अब आपको बताएं कि मैट्रिक में अच्छे मार्क्स लेने वाले मुतअद्दिद तलबा इंटर में फेल हो गए हैं। इंटर साल अव्वल के नताइज मायूस कुन, तलबा में कामयाबी का तनासुब इंतहाई कम। तालीमी माहिरीन ने इंटर के नताइज पर तशवीश का इजहार कर दिया है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं। फरहान खान हमारे साथ मौजूद हैं। फरहान बताइएगा। जी बिल्कुल, इंटर साल अव्वल के नताइज मायूस कुन जो है वो साबित हो रहे हैं। तलबा में कामयाबी का तनासुब जो वो इंतहाई कम जो वो देखा जा रहा है। अगर बात की जाए प्री मेडिकल में, तो प्री मेडिकल में 33% तलबा ही जो वो सिर्फ पास हो सके हैं, जबकि साथ ही साथ प्री इंजीनियरिंग में भी जो वो कामयाबी का तनासुब इंतहाई कम जो वो देखा जा रहा है। प्री इंजीनियरिंग में जो वो कामयाब होने वाले तलबा की फिगर की बात की जाए तो सिर्फ 29% ही ऐसे तलबा हैं जो प्री इंजीनियरिंग में कामयाबी हासिल कर सके हैं। साथ ही साथ तालीमी माहिरीन ने इंटर के नताइज पर जो वो तशवीश का इजहार कर दिया है। तलबा की बड़ी तादाद में नाकामी तालीमी मयार पर जो वो सवालिया निशान है। माहिर तालीम के मुताबिक कमज़ोर तालीमी कारकर्दगी ने आला तालीम के मौके जो वो महदूद कर दिए हैं। तलबा मयारी जामियात में दाखिला लेने से जो वो महरूम है। इस तरीके के नताइज पर जो वो तलबा आइंदा आने वाले मुस्तकबिल में जो जामियात है जिसमें दाखिले लेते हैं और उनसे भी जो है वो महरूम हो जाएंगे। साथ ही साथ उनका जो मुस्तकबिल भी जो वो माहिर तालीमीन के मुताबिक खतरे में जो वो पड़ता हुआ नजर आ रहा है। कोविड के बाद से शहर की कई जामियात हैं जहाँ पर दाखिले की जो वो पॉलिसी को चेंज किया गया था। इंटर साल अव्वल की बुनियाद पर जो वो ऐसी जामियात है जहाँ पे जो वो तलबा को दाखिला दिया जाता है। साथ ही साथ एनईडी यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो एनईडी यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए तलबा का साल अव्वल में 60% नंबर लेना जो वो ज़रूरी है। जबकि हम देख रहे हैं कि जो इंटर के नताइज सामने आए हैं उसमें मुतादिद ऐसे तलबा हैं जो कि मैट्रिक में A1 ग्रेड से उन्होंने कामयाबी हासिल करी, लेकिन इंटर के नताइज के अंदर उनको जो वो ना सिर्फ अपने ग्रेड्स में जो वो कमी नजर आई। फरहान साथ ही मौजूद रहेगा। हमें ज्वाइन किया सैयद ज़ुबैर राशिद ने। ज़ुबैर, ये कहेगा कि तालीमी माहिरीन से आपकी कोई बात हुई है, उनकी जानिब से क्या कहा जा रहा है, क्या वजह है उनके ख्याल में जो तालिब इल्मों का रिजल्ट इतना बुरा आ रहा है इंटर में? देखिए, इंटरमीडिएट के अगर नताइज के हवाले से बात की जाए तो आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची के जो नताइज हैं इस साल से कबल अगर पिछले साल के हवाले से बात की जाए तो कमिश्नर कराची को जब इसका चार्ज एडिशनल दिया गया था तो उस वक्त भी ऐसी ही एक नताइज की लहर जो है वो उभर कर हमारे सामने आई थी और उस पर बहुत जो है उस पर उसको हाईलाइट किया गया था, जिसमें बहुत सारी पॉलिटिकल जमातें जो है वो भी इन्वॉल्व हो गई थी, जिसमें जमात इस्लामी भी थी, MKM भी थी, गवर्नर कामरान जसूरी भी इंटर बोर्ड जो है पहुंचे थे। लेकिन देखें, सवाल ये पैदा हो जाता है कि आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची जो है वो सिर्फ और सिर्फ इम्तिहान को कंडक्ट करता है। पढ़ाई की तमाम जिम्मेदारी जो होती है महकमा कॉलेज एजुकेशन कराची की होती है। महकमा कॉलेज एजुकेशन जो है उसमें प्रोफेसर और टीचर्स जो है एक स्टूडेंट को तैयार करते हैं, उस साल के आखिर में उसका इम्तिहान इंटर बोर्ड जो है वो कंडक्ट करता है। अब सवाल यहाँ पे पैदा हो जाता है कि आप ये देखें कि आपके कितने सरकारी कॉलेजेस ऐसे हैं जहाँ पर टीचर सिंसियरिटी के साथ पढ़ा रहे हैं और कितने टीचर उस सब्जेक्ट के पर्टिकुलर अवेलेबल है। जो तालीमी माहिरीन है उनका ये कहना है कि जहाँ पर एक जानिब हो सकता है क्या वो बिल्कुल होगा। पिछली दफा भी इंटरमीडिएट बोर्ड के नताइज पे जो है वो एक घपला जो है सामने आया था जिसमें इंक्वायरी बैठी थी, सरोज अशफत लोधी और IBA के डायरेक्टर जो इन्वॉल्व हुए थे, CM ने कमेटी बिठा दी थी। लेकिन इस दफा भी अगर आप देखें तो एक तरफ से सोचें कि कॉलेजेस में कितने सब्जेक्ट ऐसे हैं जहाँ पर उसका परमानेंट टीचर मौजूद नहीं है, तो ये एक यकीनन तौर पर एक सवाल जो है वो महकमा कॉलेज एजुकेशन के लिए भी तैयार हो जाता है कि आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची अगर अपने नताइज जारी करता है तो किस तरीके से क्या मामला जो है वो सामने देखने को नजर आता है। अच्छा, अब कंपैरिजन ये किया जा रहा है कि भाई लाड़काना बोर्ड के नताइज आपके सामने हैं और कराची बोर्ड के नताइज आपके सामने, तो भाई लाड़काना बोर्ड में कम से कम आप जो है उधर के मामला के क्या हमें नहीं पता कि दीगर शहरों में किस तरीके से चीटिंग माफिया उरूज पर होता है और वहाँ पर रिजल्ट आप मतलब लाड़काना बोर्ड का सबसे अच्छा बन गया, मीर बोर्ड का सबसे अच्छा बन गया, तो कराची से कोई दुश्मनी तो है किसी की नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो सोशल मीडिया पे ये चीज वायरल चल रही है कि लाड़काना बोर्ड का इतना अच्छा रेशियो चल गया है और कराची बोर्ड का जो रेशियो है वो इतना कम बना है, तो इस पे हमें खुद भी विचार करने की जरूरत है कि हम कंपैरिजन किससे कर रहे हैं। अगर लाड़काना बोर्ड में भी पढ़ने वाले बच्चे होंगे लेकिन उसके दस्तावेजात तो यहाँ पर मौजूद नहीं है ना, आप इस तरीके से जो रेशियो निकाल ही नहीं सकते। फिर वो बात देखिए, आला सानवी तालीमी बोर्ड कराची का एक तारीख जो है हमेशा से ही एक देखने को नजर आती है हमें कि मैट्रिक पे रिजल्ट अलग बनता है और इंटर में आकर बच्चों के पेपर रुक जाते हैं। इंटर की पढ़ाई इतनी आसान नहीं होती,
ٹھیک ہے, اس میں اتنے سارے سبجیکٹ ہیں, میتھ ہے, کیمسٹری ہے, فزکس ہے, اس کو نکالنا واقعی پڑھے لکھے بچے کے لیے بھی بہت ٹف ہو جاتا ہے اور ٹائمنگ ڈیوریشن بھی بہت ٹف ہو جاتی ہے. خراب رزلٹ بننا انٹر بورڈ کا ایک تو کوتاہی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بر وقت نتائج جاری نہیں کیے گئے, مرحلہ وار امتحان کو کنڈکٹ کیا گیا, مرحلہ وار نتائج کو جاری کیا گیا, تو یہ ایک اسٹوڈنٹ کے لیے بہت بڑا لاس ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ کے نتائج کا اعلان دسمبر میں کیا جاتا ہے اور اس سے کہہ دیا جاتا ہے کہ جنوری میں آپ جو ہے اس کی سپلیمنٹری دے دیں. تو یہ تو ایک سوالیہ نشان ہے, اس پہ یقیناً بورڈ کو اور آئی بی سی سی کو جو ہے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. لیکن جو ہمارے تعلیمی ماہرین جو ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک یہ آپ جو ہے اس تمام تر سسٹم کو جو ہے اپنا ای مارکنگ اور ای کامرس کی طرف جو ہے نہیں لے کے جاتے, مینول مارکنگ سے آٹومیشن پہ نہیں لے کے جاتے, تو اس طرح کے نتائج پہ جو ہے ایک رد و بدل بھی نہیں کہہ سکتے, نتائج کے حوالے سے جو یہ چیز جو اس وقت ہمیں دیکھنے کو نظر آتی ہے وہ ہوگی. دوسری بات, ایک ٹیچر اگر کاپی چیک کر رہا ہے تو اس ٹیچر کو کاپی چیک کرنے کے پیسے دیے کتنے جا رہے ہیں. دوسرا, وہ جب کاپی چیک ہوتی ہے تو اس کے اوپر کون, پھر سب سے بڑی بات آپ یہ دیکھیں انٹر بورڈ میں کبھی چیئرمین بدل جاتا ہے, کبھی ناظم امتحانات بدل جاتا ہے, پیپر کوئی اور ناظم امتحانات کنڈکٹ کرتا ہے, 6 مہینے بعد اس کو بدل کے کوئی دوسرا جو آتا ہے اس کے نتائج تیار کرتا ہے. جب نتائج تیار ہو جاتے ہیں تو کوئی پھر تیسرا آ جاتا ہے جو کہ نئے سرے سے دوبارہ سے امتحان کنڈکٹ کروانے کی پالیسی ترتیب دیتا ہے. تو یہ جو رد و بدل ہے نا, جس میں یہ قائم مقام کا جو سلسلہ ہے انٹرمیڈیٹ بورڈ میں کتنے عرصے سے چلتا ہوا آ رہا ہے, تو یہ چیز جو ہے یقیناً اس چیز پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے کہ کوئی پرماننٹ جب تک کسی کو چارج نہیں دیا جاتا. اب آپ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کی ایک مثال لے لیں کہ اس میں جو اس وقت کے چیئرمین انٹرمیڈیٹ بورڈ ہے امین حسین قادری صاحب, یہ تو سیکرٹری ہیں انٹر بورڈ کے, تو ان کو ایڈیشنل چارج اگر دیا ہوا ہے تو آپ کس کام کی امید ان سے رکھ رہے ہیں. دوسرا, جو آپ اس وقت زرینہ راشد قائم مقام ناظم امتحانات ہیں, یہ ڈپٹی ناظم امتحانات تھی, ڈپٹی کنٹرولر تھی, اور ان سے پہلے زاہد رشید جو ہے ڈپٹی کنٹرولر تھے, وہ قائم مقام کنٹرولر کے طور پہ فرائض انجام دے رہے تھے. اس سے پہلے ظہیر الدین بھٹو تھے, ظہیر الدین بھٹو سے پہلے جو ہے انور علیم خانزادہ تھے. تو اتنے سارے کنٹرولر کی رد و بدل, کوئی جامع پالیسی ترتیب نہیں دی جا رہی, تو کراچی کے بچوں کا نتائج کسی طریقے سے ہمارے سامنے آئیں گے جس طریقے سے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. دوسری بات, جہاں پر سوال یہ آ جاتا ہے کہ آپ اس کا حل کیا ہے, تو اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کہتا ہے کہ بھائی آپ اس پہ ہم آپ کو پروفیسر بٹھا دیتے ہیں, بچہ اسکروٹنی کروا لے, دودھ کا دودھ دلہے کا دلہا ہو جائے گا. لیکن کچھ کوتاہی بچوں کی بھی ہے کہ بچے جو ہیں, کچھ کوتاہی بچوں کی جانب سے بھی سامنے آ رہی ہے. بلا شبہ ہمارے نمائندگان فاران خان اور سید زبیر راشد ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ دونوں کا بے حد شکریہ. چیئرمین سہراب گوٹ ٹاؤن کا مختلف علاقوں کا دورہ. لالا عبدالرحیم نے سہراب گوٹ ٹاؤن کے مختلف یوسیز میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. منصوبے جلد از جلد مکمل کرنے کے احکامات بھی ان کی جانب سے جاری کر دیے گئے ہیں. مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں, شعیب مختار ہمارے ساتھ موجود ہیں, بتائیے گا شعیب. بالکل, چیئرمین سہراب گوٹ ٹاؤن لالا عبدالرحیم نے ٹاؤن کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا ہے. لالا عبدالرحیم نے سہراب گوٹ کی مختلف یوسیز میں جاری ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا ہے اور کاموں کو جلد از جلد مکمل کرنے کی بھی ہدایات دی ہیں. چیئرمین سہراب گوٹ ٹاؤن لالا عبدالرحیم کا کہنا ہے کہ سہراب گوٹ کو مثالی ٹاؤن بنانا چاہتے ہیں. سہراب گوٹ میں مختلف مقامات پر پارکنگ ایریا, باؤنڈری وال, فیملی ایریاز کی تعمیر پر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. چیئرمین بلاول بھٹو نے جو ذمہ داری لگائی ہے اسے احسن طریقے سے جو ہے نبھائی گے, جبکہ اس کے ساتھ ساتھ علاقے کی خوبصورتی کے لیے نباتاتی باغ, گرین بیلٹ پر بھی توجہ دی جا رہی ہے. اور سہراب گوٹ زندہ دل لوگوں پر مشتمل ایک کاروباری حلقہ ہے. ان کا کہنا ہے کہ سہراب گوٹ میں پارکوں اور تفریحی مقامات کی تعمیر میں خصوصی دلچسپی لے رہے ہیں. چیئرمین سہراب گوٹ ٹاؤن لالا عبدالرحیم کا کہنا ہے کہ کچھ منصوبوں پر 6 ماہ سے دن رات کام ہو رہا ہے. ابھی صرف 30% شکل ظاہر ہوئی ہے جسے جلد مکمل کر لیا جائے گا. ترقیاتی کاموں کے حوالے سے سہراب گوٹ پاکستان میں ایک نمایاں ٹاؤن بننے جا رہا ہے. سہراب گوٹ ٹاؤن کو کراچی کی عوام دور دور سے دیکھنے کے لیے آئے گی. اس ٹاؤن کی بہتری کے لیے شہریوں کو سہولیات اور خدمات کی فراہمی دینا جو ہے ان کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. جی شعیب مختار, اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ.
اور ناظرین پیک آورز کے باعث متعدد مقامات پر ٹریفک سست روی کا شکار ہے۔ شہر کے درجنوں علاقوں میں اور مین شاہراہوں پر ٹریفک جام رہنے لگا ہے، جن میں آئی چندریگر روڈ، عبداللہ ہارون ٹاؤن، صدر چودھری خلیق الرحمان روڈ، گیزری پر بھی ٹریفک کا شدید دباؤ ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پیک آورز کے باعث متعدد مقامات پر ٹریفک سست روی کا شکار ہے۔ مزید جانتے ہیں مبشر حسین سے۔ جی مبشر، بتائیے گا۔ جی بالکل، اکثر اور بیشتر پیک آورز کا یہ اوقات ہوتے ہیں۔ کراچی کی مختلف شاہراہوں اور سڑکوں پر جو ہے وہ ٹریفک کی بہنگم ٹریفک جو ہے وہ دکھتی ہے۔ اگر میں بات کروں، اس ٹائم میں مرکزی شاہراہ صدر کے مقام پر موجود ہوں، جہاں جو ہے وہ حسب معمول اسی اوقات کے دوران جو ہے وہ ٹریفک کا شدید دباؤ رہتا ہے۔ گرد و نواح کے علاقوں میں دائیں جانب اگر بات کی جائے زینب مارکیٹس اور گرد و نواح کی مارکیٹس کی بھی تو ہے وہ ٹریفک کی سست روی کا شکار ہوتا ہے۔ اسی طرح بات کی جائے ڈسٹرکٹ سینٹرل کی ناظم آباد جانب جو ہے وہ بفر زون اور سرجانی کے ساتھ جو ہے وہ گرد و نواح کے علاقے بھی ٹریفک کا شدید دباؤ ہوتا ہے۔ اسی طرح بات کی جائے اگر سراب گوڈ، صفورہ، گلشن اقبال اور دیگر علاقوں کی، تو ٹریفک کا شدید دباؤ جو ہے مختلف مقامات پر دکھتا ہے۔ بالخصوص اگر اسی طرح دیکھا جائے کاز وے، کورنگی، ساتھ جو ہے وہ گودام چورنگی، سنگر چورنگی کے مقام پر بھی جو ہے وہ ٹریفک کا شدید دباؤ ہوتا ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ اکثر اور بیشتر جو ہے وہ لوگ اپنے دفتروں کو گھر لوٹتے ہیں، ساتھ ہی کاروباری مراکز بھی جو ہے وہ بند کر کے جاتے ہیں، تو جس کے باعث جو ہے مختلف شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی متاثر ہوتی ہے۔ جی اچھا، یہ بتائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ مختلف مقامات پر ٹریفک جو ہے سست روی کا شکار ہے، تو جن شاہراہوں پر ٹریفک سلو ہوئی بھی ہے وہاں پر کیا وارڈنز تعینات نہیں ہیں؟ جی بالکل، جس شاہراہ پر جس مقام پر میں موجود ہوں، یہ اسٹار سٹی بہت بڑی مرکز موبائل مارکیٹ کی ہے، ساتھ دیگر اطراف کی جو ہے وہ مارکیٹس بھی کہلاتی ہیں۔ یہ اگر میرا کیمرہ مین عقب میں دکھائے تو ٹریفک جو ہے بہنگم ٹریفک اس وقت بھی جو ہے وہ موجود ہے۔ عموماً جو ہے وہ اس اوقات میں جو ہے وہ ٹریفک، چونکہ پیک آورز ہے، پیک آورز جو اگر وقت کا تخمینہ لگایا جائے 5:30 سے لے کے 7:30 بجے کے دوران جو ہے یہ پیک آورز کا وقت ہوتا ہے، تو عموماً مختلف شاہراہوں پر جو ہے وہ ٹریفک جام ہوتی ہے۔ جہاں تک بات کی ٹریفک پولیس اہلکاروں کی، تو پولیس اہلکار جو ہے وہ چونکہ اپنا ڈیوٹی وقت ختم ہوتا ہے اور پیک آورز کے دورانی میں جو ہے وہ گھروں کو لوٹ جاتے ہیں۔ اس مقام پر میں جو موجود ہوں، یہاں جو ہے وہ ٹریفک پولیس اہلکار جو ہے وہ موجود نہیں ہے، جس سے شہریوں کو جو ہے اذیت سے دوچار ہے اور ٹریفک کی روانی متاثر ہے۔ جی ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہے۔ مبشر حسین ہمیں تمام تر صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ مبشر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن اور پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں ڈاکٹروں کے لیے ہیلتھ کارڈ جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن اور پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں ڈاکٹروں کے لیے ہیلتھ کارڈ جاری کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں اس اجلاس سے متعلق ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن اور پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس میں ڈاکٹرز کے لیے ہیلتھ کارڈ جاری کرنے کا مطالبہ بھی سامنے آیا۔ اپڈیٹ کرتے چلیں کہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا یہ اہم اجلاس ہوا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا سندھ میں صحت کے شعبے میں فوری طور پر اصلاحات کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ ڈاکٹرز کے لیے ہیلتھ کارڈز کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ اس اجلاس میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں میر کیریوس سے۔ جی میر، بتائیے گا۔ بالکل، ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن سندھ اور پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا آج اہم اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں جو ہے کئی مطالبات سامنے رکھے ہیں۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا سندھ میں صحت کے شعبے میں فوری اصلاحات کا مطالبہ کیا گیا ہے، جبکہ ڈاکٹروں کے لیے ہیلتھ کارڈ کی فراہمی کو یقینی بنانے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ہیلتھ پروفیشنلز کو بنیادی تنخواہ سے برابر کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، جبکہ گریڈ 1 سے گریڈ 20 کے عملے کو بلا سود سروے فراہم کرنے، ڈاکٹروں کو ترقیوں میں تاخیر ختم کرنے، گریڈ 17 اور گریڈ 18 کی خالی پوسٹوں پر فوری طور پر بھرتیاں کرنے اور کووڈ فرنٹ لائن ورکر کو کانٹریکٹ مستقل کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے
पोस्ट ग्रेजुएट तलबा के लिए माली मामलत और डेपुटेशन पॉलिसी पर अमल कराने का भी मुतालबा किया है, जबकि डॉक्टर्स की ड्यूटी और औकात आलमी मयार के मुताबिक बनाने का मुतालबा किया गया है, जबकि सरकारी अस्पतालों में हाउस ऑफिसर्स के लिए इजाफी सीटें फराम करने, डॉक्टरों के लिए रिहायशी सोसाइटी स्कीम मुख्तस करने जैसे मुतालबात सामने रखे गए हैं। जी मीर की रियो अपडेट करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि जनाब सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का एंट्री टेस्ट मुनक्कद किया गया। 100 सीट्स के लिए 1750 उम्मीदवारों ने शिरकत की। वाइस चांसलर ने कहा कि डॉक्टर ऑफ फार्मेसी की दुनिया भर में अहमियत बढ़ रही है। आपको बड़ी खबर से अपडेट करते चलें कि जनाब सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का एंट्री टेस्ट मुनक्किद हुआ है। 100 नशिस्तों के लिए 1750 उम्मीदवारों ने शिरकत की है। इसी पर तफसीलात जानते हैं इब्राहिम रिंद से। जी इब्राहिम, आगाह कीजिएगा। जी देखिए, बिल्कुल जनाब सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का एंट्री टेस्ट मुनक्किद हुआ, जिसमें 100 नशिस्तों के लिए 1750 उम्मीदवारों ने शिरकत की। शोभा फार्मेसी ये जो है 5 साल डिग्री प्रोग्राम है, इसमें सूबे भर से 2678 उम्मीदवारों ने दरख्वास्तें दी थी, जिसमें से 1750 उम्मीदवारों ने इसमें शिरकत की। डायरेक्टर एडमिशन डॉक्टर फातिमा आबिद और जो रजिस्ट्रार है आजम खान समेत जो है अस्पताल के वाइस चांसलर प्रोफेसर अमजद सिराज ने इनका दौरा भी किया और वहाँ पे इज़हार इत्मीनान किया। उनका कहना था कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का जो शोबा है वो तरक्की करता जा रहा है और इसका नाम जो है वो भी रोशन हो रहा है। और जितने भी उम्मीदवार हैं जो कि डॉक्टर ऑफ फार्मेसी में कामयाब होकर दुनिया भर में जाते हैं तो वहाँ पे भी अपना नाम और पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। और इस हवाले से यूनिवर्सिटी में दीगर डिप्लोमा प्रोग्राम। ठीक है इब्राहिम रिंद, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के अहदेदारों की ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर आमद HRCP के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन से मुलाकात हुई है। मुख्तलिफ मौज़ूआत और मसाइल पर गुफ्तगू की गई है। मज़ीद क्या डिटेल्स हैं जान लेते हैं हमारी नुमाइंदा नम्रा रियासत से। जी पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के वफ़द ने HRCP का दौरा किया है और चेयरमैन और वाइस चेयरमैन से गुफ्तगू भी की मुख्तलिफ मसाइल पर जो उनको दरपेश हैं। इस वक्त पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के अहदेदार हमारे साथ सैयद मुसवी साहब हमारे साथ सैयद अब्बास मुसवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मज़ीद इनसे बात करते हैं। बताइएगा, अभी मसाइल पर गुफ्तगू की गई और जिस तरह से चेयरमैन साहब ने बताया कि शनाख्त का मसला है, इसके अलावा दीगर क्या मसाइल हैं जिनको आपको लगता है कि तरजीही बुनियाद पर हल करने की ज़रूरत है? थैंक यू वेरी मच। देखें, हम कराची आए थे तो हमने HRCP के ऑफिस में जो सिंध चैप्टर है यहाँ पे आए, चेयरमैन साहब से मुलाकात की और गिलगित बल्तिस्तान के जो बुनियादी मसाइल हैं, ख़ासतौर पर जो हमारा कौमी शनाख्त का इशू है और आइनी हुकूक का मसला है, इसको हमने HRCP के ज़िम्मेदारों के सामने रखा और जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उसको हमने सामने रखा। और हमारे वहाँ पे जो ज़मीनों की मलकियत का इशू है, हमारे वहाँ पे जो शेड्यूल 4 का मसला है, हमारे वहाँ पे जो ATA कोर्ट्स की तरफ से जो पाबंदियाँ पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर लगती हैं, ये तमाम मसाइल को हमने चेयरमैन HRCP के सामने रखा और हमने रिक्वेस्ट की कि पहले से भी HRCP का रोल वहाँ पे रहा है कि दोबारा इन मसाइल के ऊपर HRCP अपना रोल प्ले करें। और हमारी रिक्वेस्ट थी चेयरमैन साहब से कि कमीशन को गिलगित बल्तिस्तान भेजा जाए जो इस चीज़ पे ख़ास तौर पर जो हमारा आइनी हुकूक का मसला है इसके ऊपर काम करे और वहाँ के जो स्टेक होल्डर्स हैं उसे ऑन बोर्ड लें और रियासत को ये बावर कराए कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की जो ज़रूरियात हैं, जो अवामी हुकूक हैं, उनका जो जिम्मेदारान हैं उन तक बात पहुँची जा सके। और चेयरमैन साहब ने हमसे वादा किया कि इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट काउंसिल की मीटिंग के अंदर हम इस बात को रखेंगे और एक कमीशन को भरपूर तरीके से गिलगित बल्तिस्तान भेजेंगे ताकि वहाँ के लोगों के जो मसाइल हैं और हुकूक का मसला है उसके ऊपर सैर हासिल एक रिपोर्ट बनाई जाए और हुकाम वाला तक रियासत को ये बावर कराया जाए कि वहाँ के जो मसाइल हैं उन्हें हल करें। और इनका मकसद ही है HRCP से मुलाकात करना और उनको ये बात पहुंचाना है कि वो वहाँ पर भी अपने इस नेटवर्क को वसी करें और वहाँ तक भी जो लोगों के हकूक की जो बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी की जा रही है उस पर जो है वो कोई काम शुरू हो। जी आपको बताएं कि बल्दिया उस्मा कराची के निकम्मे अफसरान मेयर कराची के रडार पर आ गए। काम न करने वाले अफसरान की अब महकमे से छुट्टी होगी। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की हिदायत पर ग्रेड 17 के डेप्यूटी डायरेक्टर कच्ची आबादी को ओहदे से हटा दिया गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं शुएब मुख्तार से। जी शुएब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, बल्दिया उस्मा कराची के निकम्मे अफसरान जो है मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के रडार पर आ गए हैं। काम ना करने वाले अफसरान की अब महकमे से छुट्टी की जाएगी। मेयर कराची की हिदायत पर ग्रेड 17 के डिप्टी डायरेक्टर कच्ची आबादी को ओहदे से हटा दिया गया है।
عوامی شکایات کا نوٹس لیتے ہوئے ڈپٹی ڈائریکٹر کچی آبادی محمد احمد کے خلاف جو ہے انکوائری بھی شروع کر دی گئی ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کچی آبادی کو HR رپورٹ کرنے کی ہدایات جو ہے وہ دے دی گئی ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کچی آبادی محمد احمد کو عہدے سے ہٹانے کا باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔